Bismillahirrahmanirrahim. Students, Assalamu alaikum. I am Sir Ghulam Haider from the platform of Madre Ilmi. Students, आज हम इंग्लिश ग्रेड 9 के यूनिट नंबर 1 के सेकंड लेक्चर के साथ हाज़िर हैं। स्टूडेंट्स, हमने फर्स्ट 5 पैराग्राफ की ट्रांसलेशन की थी पहले लेक्चर में। स्टूडेंट्स, आज हम लेक्चर 2 में पैसेज 5 से आगे कंटिन्यू करेंगे। स्टूडेंट्स, टाइटल है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत का निजात दहिंदा, बनी नौ इंसान का निजात दहिंदा मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। स्टूडेंट्स, पैसेज 5 और 6 के वर्ड्स मीनिंग को देखते हैं ताकि ट्रांसलेशन करने में आसानी हो सके। क्लॉट लोथड़ा, कोंगील्ड ब्लड जमा हुआ खून, रेवोल्यूशन वही, इल्हाम प्रोक्लेम बाज़ाब्ता ऐलान करना, मिशन मकसद, नस्बुल ऐन नेक्सिस बंधन मजबूत ताल्लुक़, सुपरस्टिशन तवहम परस्ती इबहम परस्ती, इग्नोरेंस जहालत, ला इल्मी कॉन्सेप्शन तसव्वुर ख़याल, डिवाइन ब्लेस अल्लाह की नेमत। स्टूडेंट्स, टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 3 पे आते हैं। सूरह अलग की पहली 5 आयत का अरबी वर्जन मौजूद है और साथ इंग्लिश ट्रांसलेशन है इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक का। तो स्टूडेंट्स, देखते हैं। रीड इन द नेम ऑफ थाई लॉर्ड हु क्रिएटेड, पढ़ो अपने परवरदिगार के नाम से जिसने खलक किया, जिसने पैदा किया, तख्लीक किया। क्रिएटेड मैन, इंसान को पैदा किया। फ्रॉम क्लॉट्स ऑफ कंगील्ड ब्लड, जमे हुए खून के लोथड़े से। रीड एंड थाई लॉर्ड इज़ मोस्ट बाउंटीफुल, पढ़ो और तुम्हारा परवरदिगार बहुत करीम है। हु टॉल्ड द यूज़ ऑफ द पेन, जिसने कलम का इस्तेमाल सिखाया। टॉल्ड मैन दैट विच ही न्यू नॉट, इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। स्टूडेंट, ये पहली वही की 5 आयत जो हैं उसका इंग्लिश वर्जन था। स्टूडेंट्स, पैसेज 6 की तरफ आते हैं। द रेवोल्यूशन ऑफ द डिवाइन मैसेज विच कंटिन्यूड फॉर द नेक्स्ट 23 ईयर्स हैड बीगन, नज़ूल वही जिसने आइंदा 23 बरस तक जारी रहना था का आगाज़ हो चुका था। एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन टू प्रोक्लेम द वननेस ऑफ अल्लाह तौहीद एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के इत्तेहाद और अल्लाह की वहदानियत के बाज़ाब्ता ऐलान के लिए उठ खड़े हुए थे। स्टूडेंट्स, हिज मिशन वाज टू डिस्ट्रॉय द नेक्सिस ऑफ सुपरस्टिशन, ignorance and disbelief, and set up a noble conception of life and lead mankind to the light of faith and divine bliss. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद नस्बुल ऐन, तवहम परस्ती के बुतों का ख़ात्मा, जहालत और बद अकायद का ख़ात्मा करके ज़िंदगी के आला तसव्वुर को कायम करना और इंसान को ईमान की रोशनी से अल्लाह की नेमत की तरफ ले जाना था। अरेंज करते हैं स्टूडेंट्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्बुल ऐन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद जहालत, बद अकायद और तवहम परस्ती के अकायद का ख़ात्मा करके ज़िंदगी का आला तसव्वुर कायम करना और इंसानियत को अल्लाह के ईमान की रोशनी की तरफ और नेमत की तरफ रहनुमाई फरमाना था। स्टूडेंट, टेक्सचुअल क्वेश्चन भी मौजूद है। व्हाट वाज द मिशन ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो स्टूडेंट्स, लास्ट लाइन ही इसका आंसर है। हिज मिशन वाज टू डिस्ट्रॉय द नेक्सिस ऑफ सुपरस्टिशंस, इग्नोरेंस एंड डिसबिलीफ, एंड सेट अप अ नोबल कंसेप्शन ऑफ लाइफ एंड लीड मैनकाइंड टू द लाइट ऑफ द फेथ एंड डिवाइन ब्लिस। स्टूडेंट्स, पैसेज 7 के वर्ड्स मीनिंग को देखते हैं सो दैट के हमें ट्रांसलेशन में हेल्प आउट कर सके। थ्रेटनिंग डर, खौफ, डोमिनेंस गलबा, पैगन कुफार काफिर, प्रेशर दबाव ज़ोर, रिनाउंस दस्तबरदार होना, ओगैन मौका, डेलीगेशन वफद लोगों का ग्रोह, केयरिंग ख्याल रखने वाले, रिस्ट्रेन मना करना,
باز کرنا, انیمٹی دشمنی, ڈیلیما پریشانی, مشکل, سینڈ فار پیغام بھیجا, نیفیو بھتیجا بھانجا, سچویشن صورتحال حالات, رسپونڈڈ جواب دیا, میموریبل یادگار, ابنڈن رکنا باز آنا, پروکلیمیشن اعلان, پیرش تباہ ہونا برباد ہونا, اٹیمپٹ کوشش, سیٹ اپ قائم کرنا. اسٹوڈنٹس پیسج 7 کی ٹرانسلیشن کی طرف چلتے ہیں, ٹیکسٹ بک کو متوجہ ہوں. سنس دس بلیف واز تھریٹننگ دیئر ڈومیننس ان دا سوسائٹی, چونکہ یہ عقیدہ معاشرے میں ان کے غلبے کے لیے خطرے کا باعث بن رہا تھا. دا پیگن عربس started to mount pressure on the رسول صلی اللہ علیہ وسلم and his followers. کفار عرب نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیروکاروں پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا. They wanted them to renounce their cause and take to idol worshipping. وہ چاہتے تھے کہ آپ اپنے مقصد سے دستبردار ہو جائیں اور بتوں کی پوجا اختیار کر لیں. One day, on one occasion, they sent a delegation to the رسول صلی اللہ علیہ وسلم kind and caring uncle ابو طالب. ایک موقع پر انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان اور شفیق چچا ابو طالب کے پاس لوگوں کا ایک وفد بھیجا. They told him to restrain the رسول صلی اللہ علیہ وسلم from preaching Allah Almighty's message. انہوں نے آپ سے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے پیغام کی تبلیغ سے منع کریں, اور face their enmity, یا پھر ان کی دشمنی کا سامنا کریں. Finding himself in a dilemma, پریشانی میں مبتلا ہو کر, he sent for his nephew, انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلوایا, and explained to him the situation, اور صورتحال سے آگاہ کیا. The رسول صلی اللہ علیہ وسلم responded with these memorable words. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یادگار الفاظ میں جواب دیا, my dear uncle, میرے پیارے چچا, if they put the sun in my right hand and the moon in my left, کہ اگر وہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں میں چاند بھی رکھ دیں, even then, تب بھی, I shall not abandon the proclamation of the oneness of Allah, توحید, تو میں اللہ تعالیٰ کی توحید کے اعلان سے باز نہیں آؤں گا. I shall set up the true faith upon the earth, میں روئے زمین پر سچے مذہب کو, عقیدے کو قائم کروں گا. اور پیرش ان دس اٹیمپٹ, یا پھر اس کوشش میں اپنی جان خالق حقیقی کے حوالے کر دوں گا. اسٹوڈنٹس پیرش کا مطلب تباہ ہونا ہوتا ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے لیے ہم مناسب اور شائستہ ورڈ لے کر آتے ہیں, اس لیے ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں کہ میں روئے زمین پر سچے مذہب کو قائم کروں گا, یا اس کوشش میں اپنی جان قربان کر دوں گا. اسٹوڈنٹس پیسج نمبر 8 اور 9 کو دیکھتے ہیں, اس کے ورڈز میننگ. امپریسڈ متاثر ہوئے, ڈٹرمنیشن ارادہ عزم, چوزن منتخب کیا, امبیوڈ سرشار, ریزالو ارادہ مقصد, انکاؤنٹرڈ سامنا کیا, چیلنجز مشکلات, گریس عظمت سے شان سے, ڈگنیٹی عظمت, ایلیویٹڈ سربلند کیا اٹھایا, اسپرچول روحانی, ڈومینز شعبہ علاقہ, کنکسٹ فتوحات, ایور لاسٹنگ دائمی ہمیشہ رہنے والا آرمڈ. اسٹوڈنٹس پیسج 7 کی ریڈنگ 7 سے آگے 8 کی ریڈنگ کرتے ہیں, 8 and 9 کی. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم uncle was so impressed with his nephew's firm determination that he replied. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اپنے بھتیجے کے پختہ عزم سے اس قدر متاثر ہوئے کہ انہوں نے جواب دیا, son of my brother, میرے بھائی کے بیٹے, go thy way, اپنے رستے پر چلتے جاؤ, none will dare thee touch thee, آپ کو کوئی چھونے کی جرت نہیں کرے گا, I shall never forsake thee, میں کبھی بھی آپ کو منع نہیں کروں گا. اسٹوڈنٹس پیسج 9. And the رسول صلی اللہ علیہ وسلم did go the way Allah Almighty had chosen for him. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی رستے پر چلے جو اللہ قادر مطلق نے آپ کے لیے منتخب فرمایا تھا. Imbued with divine guidance and firm resolve, the رسول صلی اللہ علیہ وسلم encountered all the challenges with grace and dignity. اللہ
قادر مطلق کی محبت میں سرشار پختہ عزم لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مشکلات کا سامنا عظمت اور شان کے ساتھ کیا. In no time he elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. بہت ہی کم وقت میں آپ نے انسان کو دنیاوی اور روحانی دونوں شعبوں میں ممکنہ ترین بلند سطح تک، بلند مقام تک پہنچا دیا. He was also a driving force behind the Arab conquest. آپ عرب فتوحات کے پیچھے بھی ایک غالب متحرک قوت کے طور پر تشریف فرما تھے. which have created an everlasting impression on the history. جس نے انسانی تاریخ پر انمٹ نقوش چھوڑے ہیں.